बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं। नज़र रुख करते हैं खबरों का। वज़ीराबाद चनाब टूल प्लाजा जीटी रोड से ट्रैफिक के लिए दूसरे रोज़ भी मुकम्मल बंद है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की लंबी कतारें लग चुकी हैं और गाड़ियाँ अपनी मनाज़र की जानब जाने की मुंतज़िर हैं। सियालकोट और लाहौर एयरपोर्ट जाने वाले रास्ते भी बंद हैं। सिक्योरिटी एहलकारों ने मुख्तलिफ मकामात पर नाके लगा रखे हैं। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ वज़ीराबाद जमशेद शहजाद से। जी जमशेद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, दीगर शहरों की तरह वजीराबाद में भी चनाब टूल प्लाजा के मुकाम पर जीटी रोड दूसरे रोज भी ट्रैफिक के लिए मुकम्मल बंद है। ट्रैफिक की लंबी कतारों में गाड़ियां कल से मुसलसल फंसी हुई हैं, जिनमें सब्जियां और फ्रूट ले जाने वाली दर्जनों गाड़ियां भी शामिल हैं। सियालकोट और लाहौर एयरपोर्ट पर जाने वाले रास्ते बंद होने से शहरी शदीद परेशानी का शिकार हैं। ताहम इंतजामिया ने एयरपोर्ट पर जाने वाले मुसाफिरों को पासपोर्ट और टिकट चेक करने के बाद गुजरने की इजाज़त दे दी है। शहर के मुख्तलिफ दाखिली और खारजी रास्तों में सिक्योरिटी एहलकारों ने नाके लगा रखे हैं, जबकि हान की बराज, मौलाना जफर अली खान बाईपास, ओजला पुल पर भी रुकावटें जो है वो खड़ी कर दी गई हैं। रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों की आमदोरफ्त के दौरान पुलिस की जानिब से चेकिंग का अमल जारी है। गुजरात और वजीराबाद के दरमियान राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ते है, जिससे मुकामी सनतों में फैक्ट्रियों में काम करने वाले मजदूर जो हैं वो सख्त मुश्किलात से दो चार हैं। गुजरात यूनिवर्सिटी की तलबा और तलबात 2 रोज से क्लासों में नहीं पहुंच सके, जबकि शहरी चनाब का पुल जो है वो पैदल अबूर करके अपनी मंजिलों की तरफ जो है वो पहुंचने पर मजबूर हैं। इंतजामिया के मुताबिक मरीजों की आमदोरफ्त के लिए एम्बुलेंस को खसूसी रास्ता जो है वो फराहम किया जा रहा है। जी शुक्रिया जमशेद, आप वज़ीराबाद की कशीदा सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। सखर से हमारे क्राइम रिपोर्टर समीना खान की खबर के मुताबिक सखर की प्राहम लोकेश मिलिट्री रोड पर अडास का शानदार इफ्तिताह होने जा रहा है। सीन कैदी से बड़े शहर सखर में मसरूफ, खूबसूरत और प्राहम लोकेशन मिलिट्री रोड पर होने जा रहा है। अडास का शानदार इफ्तिताह साफ सुथरे पुरसकून माहौल में आपको मिलेंगे अपने मनपसंद खाने। आइए आपको दिखाते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं सक्कर के मेन मिलिट्री रोड पर। यहाँ पर एक और बिल्कुल निशात के बिल्कुल सामने यहाँ पर आपको वही मयार मिलेगा जो पहले कभी आपको मिला करता था। कुछ अर्से के लिए ये बंद किया गया था। अब आप अपनी फैमिली को लेकर आए, अपने बच्चों को लेकर आए, आपको वही माहौल मिलेगा और आपको वही मयारी खाने दिए जाएंगे। आप अपनी फैमिली को लेकर आए यहाँ अडास पर। और पीछे मेरे देख सकते हैं कि पिज़्ज़ा का बेहतरीन लोकेशन है यहाँ पर निशात का भी, और ये जो है प्राइम लोकेशन है। यहाँ पर आप आइए और अपनी फैमिली को लेकर आइए। कल के दिन में यहाँ पर इनकी ओपनिंग है। आप लोग कल का दिन आइए, यहाँ पर एंजॉय करिए। हम आपको अंदर लेकर चलते हैं, हम दिखाते हैं आपको कि होटल में कितना अच्छा माहौल उन्होंने रखा है। और हम इनसे ये भी पूछेंगे कि आपकी डिशेस में क्या क्या शामिल होगा। नाज़रीन, हमारे साथ जो है अडास के मालिक यहाँ पर मौजूद है। हम इनसे मेन्यू के बारे में पूछेंगे। वैसे तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि नौजवान नस्ल को आजकल कौन से खाने पसंद आते हैं। आप देखेंगे कि ये अपनी पसंद के खाने यहाँ पर रखेंगे, आपकी पसंद के। और नौजवान नस्ल तो आज की जो है वो तो बहुत ही अच्छा खाना पसंद करती है। ज़्यादा हम इनसे पूछेंगे कि बेटा आप हमें बताइए कि आपने मेन्यू में क्या क्या रखा है। जी बिल्कुल, हमारे पास मेन्यू में जो है मुख्तलिफ आइटम्स वगैरह हैं, बर्गर्स हैं, रोल्स हैं, सैंडविच हैं और मुख्तलिफ किस्म के पराठे वगैरह भी हैं। ये एक बेहतरीन अमल है स्टूडेंट्स के लिए। यूनिवर्सिटी माहौल भी है यहाँ पे और दूसरे लोग दूर वगैरह भी जाते हैं। तो एक सेंट्रल शहर में हमने एक अदास कैफ़े की तामीरात की। आज से तकरीबन 7 साल पहले से हमने ये काम शुरू किया हुआ है और अभी तक हम इसको मुसलसल कंटिन्यू कर रहे हैं। से पूछेंगे कि यहाँ पर आपको तो पता है कि सक्कर की आवाम पहले ही खाने पीने की बहुत शौकीन होती है, वो तो आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता करेंगी। आप उनके लिहाज से आप क्या कहेंगे?
جی جی بالکل، ہم ان کے لیے ہی بیٹھے ہیں، انہیں سرو کرنے کے لیے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہماری ایک بہتر کوشش ہے کہ ان کو اچھے کھانے کھلائیں. لوکیشن بھی ہماری پرائم ہے اور ہم مین ملٹری روڈ سکھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک پرائم لوکیشن ہے. فیملیز کے لحاظ سے بھی آ سکتے ہیں آپ. یہاں پہ شاپنگ مالس وغیرہ بھی ہیں اور مختلف فوڈ اسٹریٹ وغیرہ بھی ہیں. ہماری بھی ایک بہتر کوشش ہے کہ ہم یہاں پہ اچھا ماحول دیں. صفائی ستھرائی بھی آپ دیکھ رہی ہیں کہ بہتر ہے. ایک فیملیز کے ساتھ ایک بچوں والا ماحول ہم نے کریٹ کیا ہوا ہے. اچھا، لوگ ایک مرتبہ آئیں گے تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں دوبارہ بھی آنا پسند کریں گے؟ جی بالکل آئیں گے، کیونکہ ہم 7 سالوں سے کام کر رہے ہیں. ہمارا ایک ویسے ہی نام بنا ہوا ہے، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بالکل اسے آگے بھی کنٹینیو کریں اور اپنے معیار کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. پوچھیں گے کہ آپ کو بتائے جہاں پر کھانے پینے کی بات آتی ہے تو وہاں پر لوگ چاہتے ہیں کہ صفائی ہو، اور جو ہے ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے. اور ہم بھائی سے پوچھیں گے کہ یہاں پر آپ نے صفائی کا کیا معیار رکھا ہوا ہے؟ بالکل صفائی ایک نمبر ہوگی. بالکل آپ دیکھ رہے ہیں، بالکل لوکیشن زبردست ہے اور اس سے صفائی بالکل بیسٹ ہوگی، اور انشاءاللہ ہر فیسلٹی ہوگی. اور جو بچے ہوں گے یا کوئی فیملی ہوگی یا کوئی اور ہوں گے، سب انشاءاللہ تعالیٰ ہر چیز کی فیسلٹی ہوگی انشاءاللہ. جی ناظرین، میرا تو کہنا ہے کل کی تیاریاں آپ ابھی سے کر لیں. میں نے آپ کو بتایا کہ ملیری روڈ کی مین لوکیشن ہے. یہاں پر آپ آئیے، اپنی فیملی کو لے کر آئیے اور یہاں پر بہت اچھے اچھے کھانے انجوائے کریں سبینہ خان کیمرہ ٹیم کے ساتھ. حکومت پنجاب کی واضح ہدایت پر ضلع بھر میں بغیر لائسنس LPG گیس ری فلنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ روزانہ کی بنیاد پر جاری رہے گا. مزید تفصیلات نمائندہ اون نیوز میاں فہیم کی رپورٹ میں. تمام متعلقہ ادارے بلا خوف و خطر قانون شکن افراد کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائیں. ڈپٹی کمشنر شیخ پورہ شاہد عمران مارت نے اپنے خیالات کا اظہار. بغیر لائسنس LPG گیس ری فلنگ کرنے والوں کے خلاف ضلع بھر میں جاری کریک ڈاؤن کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کیا. تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر شیخ پورہ شاہد عمران مارت کی خصوصی ہدایت پر محکمہ سول ڈیفنس نے غیر قانونی LPG ری فلنگ کرنے والوں دکانوں کو سیل کر دیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارت نے کہا کہ غیر قانونی LPG کی ری فلنگ کرنے والوں کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی. بظاہر یہ معمولی سا کام ہے لیکن کسی بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ غیر قانونی کام میں ملوث افراد کو شہریوں کی زندگی سے کھیلنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی. شہریوں کو مکمل تحفظ اور خوشگوار ماحول فراہم کرنا ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اس پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت جاری کی. خبر شامل کرتے ہیں لودھرا کی تحصیل کروڑ پکا سے، جہاں صدر پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروش کو گرفتار کر لیا ہے. رپورٹ ڈسٹرکٹ رپورٹر مزمل حسین اجاگر. ترجمان پولیس کے مطابق صدر پولیس کروڑ پکا نے خفیہ اطلاع پر چھاپہ مار کر منشیات فروش سہیل احمد شاہ کو گرفتار کر لیا. ملزم کے قبضے سے 1 کلو 60 گرام چرس شاپر میں چھپائی گئی برآمد کر لی گئی. ترجمان پولیس کے مطابق فرمان علی کے مطابق ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے. ترجمان کا کہنا ہے کہ DPO لودھرا کیپٹن ریٹائرڈ علی بن طارق کی ہدایت پر لودھرا پولیس منشیات کے نصور کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل پیرا ہے. خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف ظفر گوکر کی رپورٹ کے مطابق فیصل آباد RPO ذیشان اصغر کا سٹی سمندری میں کھلی کچہری کا انعقاد. کھلی کچہری میں 40 سے زائد درخواستیں سنی گئی. افسران فیلڈ فورس کو فوری اور شفاف کارروائی کی ہدایت. پولیس عوام کی خدمت کے لیے ہے، شہری بلا خوف و جھجک شکایات درج کروائیں. RPO ذیشان اصغر کھلی کچہری عوام سے براہ راست رابطے کا مؤثر ذریعہ ہے. ذیشان اصغر عوامی سہولت اولین ترجیح مسائل کے حل باقاعدہ فالو اپ یقینی بنایا جائے. شہریوں کا RPO فیصل آباد ذیشان اصغر کے عوام دوست اقدامات پر خراج تحسین. خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال امین بیت المال پنجاب خواجہ محمد وسیم بٹ کی ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا سے ملاقات کے دوران شہر تجاوزات کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات پر گفتگو. ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس موقع پر امین بیت المال پنجاب خواجہ محمد وسیم بٹ کو تجاوزات اور ستھرا پنجاب کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات کے بارے آگاہ کیا، جس پر انہوں نے بھرپور اطمینان کا اظہار کیا. رہنما PMLN معروف سیاسی شخصیت سابق چیئرمین یونین کونسل رامبڑی چودھری محمد سرور گجر تنویر احمد پیرزادہ پرسنل سیکرٹری موزم بٹ اس موقع پر موجود تھے. واضح رہے کہ ڈپٹی کمشنر ناروال کی زیر نگرانی تینوں تحصیلوں میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری ہے. متعلقہ افسران کی طرف سے بازاروں میں دکانداروں کو تجاوزات فوری ہٹانے کے حوالے سے نوٹس تقسیم کیے جا رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر ناروال کا اس حوالے سے کہنا ہے شہریوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ بننے والے تجاوزات کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. انہوں نے مزید کہا کہ نوٹس ملنے کے باوجود جن دکانداروں نے تجاوزات ختم نہ کی ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. انہوں نے کہا کہ تجاوزات کے خاتمے سے نہ صرف ٹریفک کی روانی بہتر ہوگی بلکہ شہریوں کو خرید و فروخت کے دوران سہولت بھی میسر آئے گی. میرپور متھیرو شہید صحافی طفیل رند سمیت مقتول صحافیوں کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے مرگیر احتجاج.
मीरपुर मथैलो गुट की यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कॉल पर मीरपुर मथैलो में एहतजाजी रैली और मुजाहरा रैली। DHQ प्रेस क्लब से बटाई चौक तक निकाली गई। मुजाहरीन का कातलों की गिरफ्तारी का मुतालबा। एहतजाज में आमिर चन्ना, साकब गडानी, लतीफ़ लगारी, रियाज अराई और खादर मबासी समेत सहाफ़ियों की बड़ी तादाद शरीक। मुकर्रीन का कहना था कि गुट की ज़िला सहाफ़ियों के लिए मकतल गाह बन चुका है। पहले नसरुल्लाह गडानी, फिर बचर घनियों और अब तफैर रिंद को कत्ल किया गया। सहाफ़ी गैर महफूज हो चुके हैं। पुलिस पर कातलों को बरादरी तनाज़ा करार देकर बचाने का इल्ज़ाम। एहतजाजी सहाफ़ियों को SSP कोर्ट की अनवर कैथरान को चेतवानी कत्ल गिरफ्तार न होने तो SSP ऑफिस के सामने धरना दिया जाएगा। यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का ऐलान, कातलों की गिरफ्तारी तक एहतजाजी धरना जारी रहेगा। डहरकी से हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी गांव हाफिज सलमान में 5 साला मासूम बच्ची आलिया मलिक से ज्यादती करने वाला दरिंदा सिवत मरकजी मुलजम गिरफ्तार। DSP अब्दुल कादिर सोमरो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मेडिकल रिपोर्ट में ज्यादती की तस्दीक के बाद पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, मरकजी मुलजम गिरफ्तार। जाए वक़ुआ से अहम शवाहिद और सबूत इकट्ठे। मुलजम ने जुर्म का एतराफ़ कर लिया। मुलजम ने मासूम बच्ची को घर के बाहर अकेला पाकर खेतों में ले गया था। वालिदैन ने भी ज्यादती की तस्दीक कर दी। इंसाफ की यकीन दहानी। DSP दिंदा सिफ्त मुलजम को बहादुर वडेरों की सरपरस्ती हासिल है। बचाने की कोशिशें जारी। मुलव्वस वडेरों के खिलाफ तहकीकात जारी। सबूत मिलने पर सख्त कानूनी कार्रवाई होगी। DSP बच्ची को तिब्बी इमदाद के लिए आगा खान अस्पताल कराची मुंतकिल किया गया है। DSP बच्ची के साथ जुल्म करने वाले को निशाना इबरत बनाया जाएगा। मुलजम को अदालत में पेश करके सख्त सजा दिलवाई जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम साफ़ी हज़रात का बहुत शुक्रिया। आज आपको थोड़ी तकलीफ़ दी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। PS डहरकी डिस्ट्रिक्ट घोटकी पे 5 अक्टूबर 2025 को शाम के टाइम एक वक़ुआ रिपोर्ट हुआ और जो मुद्दई था नवाब अली मलिक, उसने आके बताया कि मेरी बच्ची है 5 साल की छोटी सी, जिसका नाम है आलिया, और उसके साथ जो है वो रेप हुआ है। तो पुलिस ने फौरी तौर पर उसकी रिपोर्ट दर्ज की और उसको मेडिकल लेटर जारी किया। और ये वाक़या था बहुत ही अफसोसनाक था, और छोटी सी बच्ची 5 साल की। उसके बाद ये जैसे ही हमें मेडिकल रिपोर्ट से तस्दीक हुई कि उसके साथ रेप हुआ है और उसके साथ ये ज़्यादती हुई है, तो मुलज़िम की तलाश में पुलिस की पार्टियां SSP साहब ने तश्कील दी और आज हमने मुलज़िम को गिरफ्तार कर लिया है, जिसका नाम है आबिद वालिद शफीक अराई। ये जो वाक़या है ये है गांव सलेमान, हाफिज सलेमान डर नियर डर की बाईपास का। तो ये मुलज़िम है, तकरीबन इसकी उम्र है 16 साल और इसको गिरफ्तार कर लिया गया। और बकौल इसके कि इन दोनों के जो घर हैं वो बिल्कुल आपस में करीब हैं। तो ये जैसे ही घर से निकला, बच्ची इसको अकेली मिल गई, तो उसने अकेली बच्ची देखकर उसको अपने साथ धर लिया और साइड में लेकर कोई जंगल था, थोड़ा जंगल में लेकर उसके साथ ज्यादती की, छोटी सी बच्ची। और उसके बाद जो मेडिकल रिपोर्ट है या उसके हवाले से जो तफसीलात हैं वो मैं इस तरह से आपको बता नहीं सकता। नाकाबिले बर्दाश्त भी हैं और नाकाबिले बयान भी हैं। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था, मगर यह कि पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई की और बच्ची को हमने न सिर्फ एडमिट करवाया हॉस्पिटल में, उसका पूरा इलाज ट्रीटमेंट वगैरह अच्छी तरह से पुलिस की जानिब से आगा खान हॉस्पिटल में करवाया जा रहा है। और जवाबदार अब आपको लिए चलते हैं लोधरा की तरफ। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ गुलाम मुर्तज़ा बड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर ता 4 रोज़ा कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम जारी रहेगी। इंसदादे पोलियो मुहिम के तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर लुबना नज़ीर की ज़ेर सदारत इंसदादे पोलियो और डेंगू का मुश्तरका इजलास कमेटी रूम में मुनक़्क़द हुआ। इजलास में ADCG लियाकत अली गिलानी, CEO हेल्थ डॉक्टर फरहान समेजा, यूनिसेफ, WHO और दीगर महकमों के नुमाइंदे शरीक थे। इजलास में इंसदादे पोलियो मुहिम के इंतजामात और अहदाफ का जायज़ा लिया गया। ज़िला भर के 5 साल से कम उम्र 3,85,000 बच्चों को पोलियो के हिफाज़ती टीके पिलाए जाएंगे। CEO डॉक्टर फरहान सईद समेजा ने मुहिम बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। मुहिम में 1469 मोबाइल टीमें हिस्सा लेंगी। हर बच्चे तक रसाई को यकीनी बनाया जाएगा। पोलियो मुहिम कौमी फरीज़ा है। मूजी बीमारी से बच्चों को महफूज रखना हमारा फ़र्ज़ है। पोलियो टीमों की वर्किंग की सख्त निगरानी की जाएगी। इंसदादे डेंगू के लिए फ्लड मुतासरा इलाकों में स्प्रे का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। हॉटस्पॉट की चेकिंग के लिए इजाफी टीमें मुतय्यन की गई हैं। फ्लड वाले इलाकों में हिफाजती सरगर्मियों की तस्वीर ज़रूर शेयर की जाएँ। इंसदादे पोलियो डेंगू मुहिमात में हर महकमा अपना किरदार अदा करे, डॉक्टर लुबना नज़ीर ने कहा।
ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ठट्टा से मुमताज़ अली समो की रिपोर्ट के मुताबिक ठट्टा में हालिया सैलाब ने जहां सैकड़ों बस्तियां तबाह कर दी, वहीं हाफिज़ अहमद मंदरू नामी गांव ऐसा भी है जहां कोई मर्द जिंदा नहीं बचा। इस गांव में सिर्फ 12 बेवा खवातीन और उनके बच्चे मौजूद हैं जो सैलाब और बरसात के बाद इंतहाई कठिन हालात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इन मुतासरा खवातीन और बच्चों की मदद के लिए शिकागो फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान ने काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर के तामन से खसूसी रिलीफ फराहम किया। गाँव की बेवा खवातीन में माहाना राशन, सब्जियाँ, गोश्त और सोने के पलंग तकसीम किए गए, जबकि पानी की किल्लत को दूर करने के लिए एक हैंड पंप भी नस्ब किया गया। मुतासरीन के लिए जदीद सहूलियात से रास्ता वाशरूम्स की तमीर का काम भी शुरू कर दिया गया है। काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर के मुंतज़मीन खालिद अराई, शमाइला अराई और डॉक्टर अमीर मेहर का कहना था कि कुदरती आफात के मौका पर शिकागो फ्रेंड्स हमेशा मुतासर अफराद के साथ खड़े रहते हैं। उन्होंने बताया कि अब तक मुल्क भर में हज़ारों ज़रूरतमंद खानदानों को राशन, अद्वियात, कपड़े, हैंड पंप, वाशरूम और तलीमी सामान फराहम किया जा चुका है। उनका कहना था कि ठट्टा की इन बेवा खवातीन की मुस्तकिल मदद जारी रहेगी। हमारे एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फ़ारूक अवान के दीना दोस्त मलिक हमजा शहजाद अवान को फोकल पर्सन बराए सियासी अमूर पार्लिमानी सेक्रेटरी मवासलात मुकर्रर कर दिया गया, जिसका नोटिफिकेशन उन्होंने मलिक गुल असगर खान पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी कम्युनिकेशन से हासिल किया। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फ़ारूक की इस रिपोर्ट में। मलिक हमजा शहजाद अवान को फोकल पर्सन बराए सियासी अमूर पार्लिमानी सेक्रेटरी मवासलात मुकर्रर कर दिया गया, जिसका नोटिफिकेशन उन्होंने मलिक गुल असगर खान पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी कम्युनिकेशन से हासिल किया। इस मौके पर मलिक हमजा शहजाद अवान का कहना था कि वो शुक्रिया अदा करते हैं कि उनको इस काबिल समझा गया और वो अपने तमाम फ़राइज़ दयानतदारी से सरअंजाम देंगे। दीगर इस मौके पर उनके दरीना साथी और करीबी दोस्तों ने उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया और उनको मुबारकबाद भी पेश की। मलिक हमजा अवान इससे पहले गुज़िश्ता हुकूमत में CM के बतौर प्रोटोकॉल ऑफिसर भी काम कर चुके हैं और उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि इसके बाद उनको इस हुकूमत में मज़ीद भी कोई बड़ा ओहदा सौंपा जा सकता है। कैमरामैन नदीम खोकर के साथ मलिक एहतशाम फ़ारूक, एंकर पर्सन, इस्लामाबाद। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक इज़माल और की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ और ज़िला महकमा सेहत की मौसर हिकमत अमली की बदौलत हेपेटाइटिस B के मरीज़ों को अब डायलिसिस के लिए मुल्तान जाने की ज़रूरत नहीं है। DHQ अस्पताल बकर में हती रकम की जदीद डायलिसिस मशीनों ने आज से बाकायदा काम शुरू कर दिया है। डायलिसिस मशीन का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने किया। इफ्तिताही तकरीब में CEO हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर मज़हर अब्बास खान, MS DHQ अस्पताल डॉक्टर हसानुल्लाह खान और दीगर मुतल्लिका अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने कहा कि हेपेटाइटिस B में मुबतला मरीज़ों के लिए ये सहूलत एक बड़ी आसानी है, क्योंकि इससे कबल ऐसे मरीज़ों को डायलिसिस के लिए मुल्तान जाना पड़ता था, जो सफरी और माली एतबार से एक तकलीफ दह अमल था। उन्होंने कहा कि ज़िला में सेहत आमा की सहूलत को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए ज़िले महकमा सेहत के साथ करीबी कोआर्डिनेशन का अमल बरकरार रखा जा रहा है, ताकि मरीज़ों को इनकी अपने ज़िला में मियारी तिब्बी सहूलियात फराहम की जा सके। CEO हेल्थ एंड पॉपुलेशन डॉक्टर मज़हर अब्बास बलोच ने कहा, डायलिसिस की ये नई सहूलत हेपेटाइटिस B के मरीज़ों के लिए उम्मीद की किरण है। बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बकर चौधरी मोहम्मद अशरफ का CEO हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट बकर डॉक्टर मज़हर अब्बास खान, AMS DHQ अस्पताल डॉक्टर अरशद तारक और दीगर हस्पताल इंतजामिया के हमरा 13 अक्टूबर से शुरू होने वाली कौमी पोलियो मुहिम का इफ्तिताह। डिप्टी कमिश्नर बकर चौधरी मोहम्मद अशरफ का CEO हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट बकर डॉक्टर मज़हर अब्बास खान के हमरा फीता काट कर कौमी पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए बाकायदा दुआ करवाई गई। डिप्टी कमिश्नर बकर CEO हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट ने 5 साल तक के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। कौमी पोलियो मुहिम अक्टूबर 2025 का बाकायदा आगाज़ 13 अक्टूबर बरोज़ सोमवार से शुरू होगा, जिसमें हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट की टीमें 5 साल तक के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। दीगर अस्पताल इंतजामिया, मीडिया नुमाइंदगान, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान भी मौके पर मौजूद थे।
खबर शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन मसरत जबीन की ज़ेर सदारत डिविजनल डेवलपमेंट जायजा कमेटी का इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में डिप्टी कमिश्नर भावलपुर डॉक्टर फरहान फारूक, डायरेक्टर डेवलपमेंट असमतुल्ला समेत मुतल्लिका महकमों के अफसरान मौजूद, जबकि डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर जुल्फकार अहमद बून और डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान कंदील फातिमा मेमन बजरिया वीडियो लिंक इजलास में शरीक हुए। कमिश्नर भावलपुर डिवीजन ने कहा कि तरक्याती मनसूबा जात की मंजूरी और तकमील के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाए जाएँ। इजलास को ब्रीफिंग में बताया गया कि ज़िला बहावलपुर के 69 तरक्याती मनसूबों के लिए रवा माली साल में 3,404 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। ज़िला बहावल नगर के 84 तरक्याती मनसूबों के लिए 9,460 मिलियन रुपए, रहीम यार खान के 34 तरक्याती मनसूबों के लिए 5,545 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। इजलास में यह भी बताया गया कि डिवीजन में रवा साल 105 नई स्कीमें डेवलपमेंट प्रोग्राम में शामिल की गई हैं, जिनके लिए इमसाल 10,985 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। इजलास में मजीद बताया गया कि बहावलपुर की तरक्की के लिए मुतअद्दिद मेगा प्रोजेक्ट भी शुरू किए गए हैं। इजलास में तरक्याती स्कीमों, पब्लिक बिल्डिंग, रेस्क्यू 1122, आर्ट कौंसल, इन्वायरमेंट, ट्रांसपोर्ट, टूरिज्म, इंडस्ट्रियल स्टेट, PHA, लाइफ स्टॉक और दीगर महकमा जात की तरक्याती स्कीमों का जायजा लिया गया। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फारूक की कारोबारी वाजबात की 100% वसूली यकीनी बनाने की हदायत। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फरहान फारूक की ज़ेर सदारत सरकारी वाजबात वसूली बारे का अहम इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में महकमा रेवेन्यू की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू कैप्टन रिटायर्ड तैयब समी खान, असिस्टेंट कमिश्नर तहसीलदार और दीगर रेवेन्यू अफसरान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फरहान फारूक ने हदायत की है कि तमाम रेवेन्यू मुलाजमीन मेहनत और लगन से काम करें, रेवेन्यू रिकवरी के 100% टारगेट के हसूल को यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि रेवेन्यू अहदाफ को पूरा करने के सिलसिले में किसी किस्म की सुस्ती, कोताही या गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ने कहा कि ज़र इंतजामिया सरकारी वाजबात वसूली के हवाले से मुकर्ररा अहदाफ के हसूल के लिए पुरज़म है। उन्होंने कहा कि वो रेवेन्यू के शोबे की कारकर्दगी को बेहतर लाने के लिए मौसर इक़दाम कर रहे हैं ताकि वाजबात वसूली में बेहतरी लाई जा सके। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फारूक तमगा इम्तियाज़ का बगैर इतला सिविल डिफेंस दफ्तर का अचानक दौरा। गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स, LPG सिलेंडर्स और डी कनेक्टिंग स्टेशनों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फरहान फारूक तमगा इम्तियाज़ ने सिविल डिफेंस के दफ्तर का बगैर इतला के अचानक दौरा किया, जहाँ उन्होंने गैर कानूनी तौर पर लगाए गए मिनी पेट्रोल पंप, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से उतारे गए LPG सिलेंडर और डी कनेक्टिंग स्टेशन से बरामद किए गए सिलेंडर्स और मशीनरी का तफसीली मुआयना किया। मुआयने के दौरान डिप्टी कमिश्नर ने महकमा सिविल डिफेंस की कारकर्दगी को बगौर जायजा लिया और मुतल्लिका अफसरान को सख्ती से हदायत की कि गैर कानूनी तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत की फ़रोख्त में मुलविस अनासर के खिलाफ बिला ताख़ीर और सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी सरगर्मियों में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी और आलात को फौरी तौर पर सरकारी तहवील में लिया जाए और नकारा बनाया जाए ताकि इसे दोबारा इस्तेमाल न किया जा सके। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि गैर कानूनी पेट्रोलियम मसनूआत की फ़रोख्त से मुतल्लिक मसूल होने वाली शिकायत का मुकम्मल अज़ाला किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि महकमा सिविल डिफेंस को हदायत है कि वो अपने इंस्पेक्शंस को मज़ीद सख्त करें और गैर कानूनी पेट्रोल और गैस की फ़रोख्त के खिलाफ क्रैकडाउन को तेज़ किया जाए ताकि शहर भर में अवाम को किसी भी मुमकिन हादसे या सानहे से महफूज रखा जा सके। इस्लामाबाद वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का फैज़ाबाद का दौरा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का फैज़ाबाद का रात के दौरा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने रात गए तक अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़राइज़ अंजाम देने वाले इस्लामाबाद पुलिस और फेडरल कांस्टेबली के नौजवानों से मुलाकात की। ड्यूटी पर मौजूद नौजवानों का हौसला बढ़ाया। किसी जत्थे को इस्लामाबाद या किसी और शहर पर चढ़ाई की किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने फेडरल कांस्टेबलरी और इस्लामाबाद पुलिस के जवानों से फर्दन मुसाफा किया और इनके जज्बे को सराहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जवानों से खाने पीने की फराहमी के बारे में भी पूछा। उनका कहना था ड्यूटी पर मौजूद जवानों का हर तरह से ख्याल रखा जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की IG इस्लामाबाद पुलिस को भी जवानों का ख्याल रखने की हिदायत। कैमरामैन नदीम खोकर के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन, इस्लामाबाद।
पेशावर से रिपोर्ट शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ शहजाद इकबाल की इस रिपोर्ट में, जो इस वक्त मौजूद हैं अब्बासीन हुजरा रेस्टोरेंट दरा आदम खेल, जो खानों के हवाले से अपनी मिसाल आप है, जहां लोग खाना खाने के लिए दूर दूर से आते हैं। पाकिस्तानी खानों के साथ साथ गैर मुल्की खाने भी दस्तयाब हैं। शादी ब्याह की तकरीबात के लिए कुशादा हाल है। MD मुदस्सर कमाल ऑन न्यूज़ से तफसीलात बताते हुए। मुदस्सर कमाल دی زه د اباسین هوجا رستورانت MD یم. اباسین هوجا رستورانت تاسو له ښکلې کانې پرسکون ماحول او مناسب ریټ سره خوراک درکوي، نو تاسو راشئ او دې نه خوند والئ. دې نه علاوه ایمو سره هر یو شی فرش ملاویږي، نو تاسو که اډر کوئ نو ایمو کوم کانټیکټ نمبر دی، په دې باندې پیل ایمو سره رابطه کوئ. او زه اون نیوز شکریہ ادا کوم. تقریباً زندگی کا زیادہ عرصہ دبئی میں گزارا ہے، UAE میں. وہاں پہ بھی میری بزنس ہے کنسٹرکشن کی. تو جب میں ادھر آیا تو پاکستان میں تو میں جتنے بھی سرمایہ دار لوگ ہیں ان کو چھوٹے چھوٹے بزنس شروع کریں، تاکہ یہاں کی عوام جو غربت ہے ان کو جو ہے نا اچھے کام کے ایک منٹ میں کر رہا ہوں، اس کو کاٹ دیں. کوشش کرتا ہوں کہ بلکہ کر رہا ہوں کہ خوراک ہمارے آرگینک رہے، اور انشاءاللہ یہاں پہ آپ ہر قسم کے چیز بغیر جھجک کے کھا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو مرغی سے لے کے گوشت تک ہر چیز آرگینک ملے گا. پشاور سے رپورٹ شامل کرتے ہیں بیورو چیف شہزاد اقبال کی اس رپورٹ میں، جو اس وقت موجود ہیں درہ آدم کھیل قوم زرغون کھیل علاقہ بازی کھیل میں ملک حاجی لطیف، حاجی باز گل، حاجی ملک عشق سابقہ میئر کینڈیڈیٹ اپنے علاقے میں مسئلے مسائل کے حوالے سے اون نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے. میډیا دلته لراشي دا اوس دارې کې تاسو په زرغون خیلو کې بوزي خیلو کې د حاجي لطیف حجرې کې یو، نو دا یوه ښه خبره ده چې میډیا دغسې در ادم خیل له راشي، نو د در ادم خیل د مسلې مسایلو به پته ولګېږي بار حکومت له. ډېره شکریه، ډېره مننه. پته لګي چې دلته راشي د عوام د مسلې مسایلو له وګوري. په جلسونو خو د خلکو خېټې نه ډکېږي که نه، نو ما د خپل MNA له MPA له دا خواسته چې ته راشه خپل علاقې کې د خپلو خلکو مسایل وګوره. ته کله د اسلام آباد له خلک خوشي کړي وي او کله د پېښور له خلک خوشي کړي وي، نو په دې باندې خو سیسټم نه چلیږي. پنجاب له وګوره چې مریم نواز څرنګه سیسټم شروع کړی دی هغې صوبې، نو مو خو صرف د PTI والا له دا خواست کوو چې د خپلې صوبې له لږه توجه ورکړو. دا کوم حال پکې جوړ ده، رزګارونه خرابېږي، دهشتګردي ریز په ریز زیاتېږي، بس دغه غمو د سیاسي لیول باندې. او نور خو شکر ده دلته حالات نارمل دي، فوج شته ده، هر څه سیسټم برابر چلیږي، او فوج هم خپل هغه کوي د عوام سره په تکلیف کې مرسته او هغه. او ډېره شکریه، مننه. دا راته ووایي چې تاسو دلته MPA MNA شته، PTI نه سلیکټ شوي دي، او MNA هم شته، هغوی کار کوي که نه کوي؟ بس داسې اکا دوکه ډېر داسې تاسو ما نه زیات ګورو کسو چې جلسونه یې نه ختمیږي، نو کار له خو چې دو لیم شي که نه. خو روزانه یا په اسلام آباد کې هغه وي غویمه وي یا په پېښور کې غویمه وي، نو ما خو همدغه خواسته ورته چې مو خلک د غویمو له ما مخکې کوه، ول دزې د دې خلکو د مسلې مسایل له وګوره. پنجاب له وګوره، د پنجاب نه لندن جوړېږي، او د ما صوبې له وګوره بس د لسو کالو نه همدغه چیغې وایو چې PTI یو PTI سره دا احساس نشته ده چې د عوام د لسو کالو نه مو کوم حد له ورسولو. دا اوس کوم نوی وزیر اعلی سلیکټ شوی دی، د دې په حواله باندې تاسو څه وایي؟ دې نه څه امیدونه دي ستاسو؟ نو په کام خو پرېدی ده، خو داسې به وایم چې اوس ټول د مو خپل PTI چې کوم هغه د ټول هم دغې علاقې والا خلک دي، نو ټولو بس مغه یوه خبره ده، نو نور به مو الله دا وکړي چې دی سلیکټ شي او ده سره هغه وي چې د عوام او د ملک هغه وکړي. د علاقې خو تاسو هم راغلو په د علاقې باندې شکر ده. داسې به وایم چې موږ خپل لګیا یو په دارې کې، الحمدلله د کولې روزګار ده، نو د هغې په وجه باندې موږ په خپل هغه سیسټم سره لګیا یو، خپلې یارې هم جوړوو، خپلې صفایي هم کوو. د بار له به هم د ما ماحول تو لیدلی وي چې په خپله لګیا یم، لکه د حکومت د طرف نه څه هغه نشته موله، نه په اسپتالونو کې هم که ته وګورې د روډ باندې اسپتال جوړ شو، دا مو په خپل
پیسو په خپل سیستم جوړ کړی هم دا سرکاري هسپتال نشته. سرکاري شته په شینی کری کې، خو بس هغسې سهولتونه خو پکې نشته دي که نه، یعنی په خپل هغه باندې سرکاري سکولونه شته او سرکاري سکولونه شته، خو هغسې سیستم باندې غونې کالج او یونیورسټۍ شته دي، شته کالج هم شته ده، یونیورسټي هم جوړه شوله، خو یونیورسټي خو شکر ده اوس روانه ده، سیستم یې برابر ده، خو د سکولونو نظام دا کوم د میډل نه لاندې سکولونه چې دي دې نظام هغسې برابر نه ده. سیوریج سیستم څنګه دی؟ سیوریج هم ښه ده، دا خو د موږ خپل بس خپل ترتیب باندې لګیا نو د مدد آپ اپنی مدد آپ کے تحت یہ عمر نه پندې لګیا یو، خو بس موږ خو دا خواست کوو حکومت لم لکه د مو د علاقې څومره مسلې مسایل چې دي دا به حل کېږي هم د مو د مشرانو په ترتیب و د مشرانو په مشاورت به دا هر څه کېږي. که د ینګ جنریشن دغسې لګیا وي لکه اوس د مو وزیر الله وګوره، نو زه هم چې زیات عمر یې چې ایج یې چې وي خو 35-36 سال به وي، چې د مو د قبایلو کوم سیسټم او روایات دي دا د مشرانو په هغه باندې به سیټ کېږي هم حل کېږي به هم ښه کېږي به هم خراب. نو ما حکومت لم دا خواسته او پوج لم هم دا خواسته چې ما مشران په هرې معاملې کې په بروسې کې واخلي، نو سیستم به کله هم د مونه انشاءالله نه خرابېږي او نه هغه کېږي. او موږ خو د عمر نه قبایل په خپل ترو باندې هر یو شی ځان له خپله کړی ده، لکه د حکومت د طرف نه موله څه سهولیت نه دي راغلي. دا راته وایي چې دا پرایویټ په دې خو زه نه په دا ملګري دا خبره وکړله، دې خو ماله علم نشته ده چې سرکاري سکولونه پرایویټ شولو، خو تعلیمي معیار خو بس د پرایویټ سکولونو والا نن سبا لږ داسې ښه چلیږي. نو که وګورو هر طرف له انګلیش و انګلیش ضرورت ته، نو موږ په سرکاري سکولونو کې خو داسې انګلیش ترتیب نه و که نه، نو دې وجې نه د پرایویټ کې لږ د انګلیش سهولت و، نو خلک ټول اخ طرف له هغه شوي وو. عام داسې بې ته وایم چې خو چې چا سره پیسې شته هغو بچي په پرایویټ سکولونو کې سبق کوي، چې کوم په دارې کې لکه د هر چا خو کولې نشته دي که نه، نو هغه د سرکاري سکولونو لسي د ایجوکیشن دا ترتیب دی. موږ دا ټوله یوه علاقه ده، خو موږ د غرب اخ طرف یو، دا به دغ طرف دي، و انشاءالله موږ علاقې کې بالکل امن ده، داسې امن ده لکه څنګه اسلام آباد کې پېښور کې امن ده، داسې موږ په علاقې کې ده. وکه موږ خپل هلته پروګرام و فاینل و که نه، نو شپې ته 9 بجو پورې خلک پر سکون لکه په اسلام آباد کې داسې وو. و بس انشاءالله بالکل خیر خیریت ده کې داسې غالغ چکایت شی نشته، بالکل لکه څرنګه پهله امن و اوس هم دغسې امن ده. ٹیپو ٹرکا والے کے بیٹے امیر بالاش کے قتل کا مرکزی اشتہاری ملزم تیفی بٹ مبینہ طور پر پولیس مقابلے میں مارا گیا. ڈی ایس پی سی سی ڈی رحیمیہ خان سید حسین حیدر ٹیم کے ہمراہ اشتہاری تیفی بٹ کو لا رہے تھے کہ ملزم کے ساتھیوں نے اسے چھڑانے کی کوشش کی. کراس فائرنگ میں تیفی بٹ مارا گیا. اس خبر کے حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف امجد ہاشمی. بالکل خواجہ تعریف گلشن اور تیفی بٹ کو دبئی سے گرفتار کر کے کراچی سے براستہ روڈ لاہور منتقل کیا جا رہا تھا. رحیم یار خان سنجرپور بائی پاس پر سفید اور سیاہ کرولا میں سوار 7 سے 8 افراد نے سرکاری گاڑی پر اندھادھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں پولیس وین کا ڈرائیور زخمی ہو گیا. اسی دوران ملزمان تیفی بٹ کو چھڑوا کر فرار ہو گئے، جس پر سی سی ڈی کی ٹیم نے پیچھا کیا تو کراس فائرنگ کے تبادلے میں تیفی بٹ مارا گیا، جبکہ اس کے دیگر ساتھی گاڑیوں سمیت فرار ہو گئے. پولیس نے تیفی بٹ کی نعش کو ٹی ایچ کیو صادقآباد منتقل کر دیا. سی سی ڈی اہلکار پر حملہ اور تیفی بٹ کے فرار کا مقدمہ ڈی ایس پی سی سی ڈی سید حیدر علی کی مدیت میں تھانہ کوٹ سبزل میں مقدمہ نمبر 25/826 درج کیا گیا. ذرائع کے مطابق ملزم تیفی بٹ کو دبئی سے لاہور لایا جا رہا تھا، جس پر قتل کے متعدد الزامات تھے. ملزم خواجہ تعریف گلشن اور تیفی بٹ کو دبئی کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا، جہاں عدالت نے تیفی بٹ سے پاکستان جانے سے متعلق سوال کیا تھا، جس پر ملزم نے پاکستان جانے اور مقدمہ کا سامنا کرنے کا کہا تھا. ملزمان کی رضامندی پر دبئی کی عدالت نے تیفی بٹ کو پنجاب پولیس کے حوالے کر دیا تھا. جی اب آپ کو لے چلتے ہیں صوبائی دارالحکومت لاہور کی جانب، جہاں محمد امجد میوں کی ہمشیرہ کی شادی محمد عامر سے سر انجام پائی. شادی خان آبادی کی تقریب قصر فردوس بینکویٹ ہال میں منعقد ہوئی، جس میں دلہا دلہن کے قریبی رشتہ داروں اور دوست احباب نے شرکت کی. قصر فردوس بینکویٹ ہال کے بہترین انتظامات نے شادی کی تقریب کو 4 چاند لگا دیے. قصر فردوس انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کی توازہ لذیذ اور مزیدار کھانوں سے کی گئی، جبکہ مہمانوں کی جانب سے قصر فردوس بینکویٹ ہال کی انتظامیہ اور کھانوں کی بھی بہت تعریف کی گئی.
لاہور کے علاقے جھگیاں جودھا یونین کونسل نمبر 25 شاد باغ میں صفائی ستھرائی کے بگڑتے حالات اور عوامی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی خصوصی مہم کامیابی سے مکمل کر لی گئی۔ مزید بتا رہے ہیں اینکر پرسن کامران حیات اپنی رپورٹ میں۔ جھگیاں جودھا شاد باغ کے علاقے میں صفائی ستھرائی کے بگڑتے حالات اور عوامی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے LWMC کی خصوصی مہم کامیابی سے مکمل کر لی گئی۔ مہم کی قیادت سینئر آپریشن مینیجر زون 6 محمد اسامہ نے کی، جنہوں نے اپنی ٹیم کے ہمراہ جدید مشینری اور افرادی قوت کے ساتھ دن رات محنت کر کے گلیوں، بازاروں، چوراہوں سے کوڑا کرکٹ کے ڈھیروں کو مکمل طور پر صاف کروایا۔ اس موقع پر ٹی وی ہوسٹ کامران حیات نے ڈپٹی CEO سرکل 2 LWMC محمد الطاف کو عوامی مشکلات سے آگاہ کیا، خصوصی طور پر صفائی مہم کی درخواست کی۔ محمد الطاف کی ہدایت پر محمد اسامہ نے فوری ایکشن لیتے ہوئے مہم کو کامیاب بنایا اور علاقے مکینوں کو ریلیف فراہم کیا۔ عوامی و سماجی حلقوں نے اس اقدام کو غیر معمولی کامیابی قرار دیا اور سب سے زیادہ کریڈٹ محمد اسامہ کو دیا، جنہوں نے نہ صرف نگرانی کی بلکہ عملی طور پر عملے کے ساتھ کھڑے ہو کر صفائی کے عمل کو نتیجہ خیز بنایا۔ پیپلز پارٹی پنجاب کے نائب صدر میاں محمد ایوب کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک اور جمہوریت کے لیے ہر قسم کی قربانی دی ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اتحادی جماعتیں ضرور ہیں، مگر پی اپنے جالوں کے جذبات کو مجروح نہیں ہونے دے گی۔ اپنے ایک بیان میں میاں محمد ایوب نے کہا ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے ہمیشہ مفاہمت کی سیاست پر یقین رکھا۔ آصف علی زرداری نے اپنے مخالفین سے بھی اچھا سلوک کیا اور انتقامی سیاست کو دفن کر دیا ہے۔ میاں محمد ایوب نے مزید کہا ہے کہ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا تمام صوبے پاکستان کی اکائیاں ہیں۔ پیپلز پارٹی تمام صوبوں کو برابری کی سطح پر دیکھتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے اپنے دور حکومت میں کسی صوبے کو نظر انداز نہیں کیا۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں اقتدار میں آ کر پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔